काफी रुकावटें खड़ी की, लेकिन फिर भी पीटीआई एक बड़ा और कामयाब जलसा करने में कामयाब हुई। आप भी जानते, मैं भी जानता हूँ। मरियम में आ रहा हूँ, पंगा मत लेना, वो हाल करेंगे कि बांग्लादेश भूल जाओगे। हमारे पठानों का असूल है, ढोल भी लाते हैं बारात भी। इनको तो बाकी कोई नहीं माना आज तक। इस मुल्क के जो आइन का ये कहते हैं ना पार्लियामेंटें और फलाना को, रबिश, चंद चीथड़ों पे मुश्तमिल एक मजमुआ। चूंकि इस आइन में अवाम के जो हुकूक थे वो आज तक आधे भी नसीब नहीं हुए, 1/10 भी नसीब नहीं हुए। अच्छा, नहीं मानते तो ऐसे आइन को तो सच्ची बात है मैं भी नहीं मानता, तो हम खुद रिहा करवा लेंगे। अगर गोली चलाई गई तो पहली गोली में खुद खाऊंगा। अब चलते हैं जी ताजा तरीन सूरत हाल पे कि तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। हुकूमत की तरफ से बेशुमार, ये जितनी हुकूमत कमजोर होती है, गैर मकबूल होती है, उतनी ही मज़ाक खेज होती है। काफी रुकावटें खड़ी की, लेकिन फिर भी पीटीआई एक बड़ा और कामयाब जलसा करने में कामयाब हुई। आप भी जानते, मैं भी जानता हूँ। कल के जलसे में वजीर आला KPK अली अमीन गंडापुर ने बहुत जज्बाती तकरीर की। जज्बाती तकरीर बुरी नहीं होती, जज्बात इंसानों में नहीं, जानवरों में भी होते हैं। और लेकिन बतौर वजीर आला KPK उनको एहतियात से काम लेना चाहिए था। उन्होंने अगला जलसा लाहौर में करने का ऐलान करते हुए कहा कि NOC हो या ना हो, अगला जलसा लाहौर में होगा। मरियम में आ रहा हूँ, पंगा मत लेना, वो हाल करेंगे कि बांग्लादेश भूल जाओगे। हमारे पठानों का असूल है, ढोल भी लाते हैं बारात भी। बेटियों के लिए आए हुए लोगों के ढोल और बारातों का इस्तकबाल करना चाहिए, बस इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूंगा। पठानों की अपनी रवायात हैं, अपनी क्लास है, तारीख है। ये एक ऐसा जुमला था, बाकी जुमले ठीक हैं। चूंकि हमारे जलसे जुलूसों लोगों को करने के लिए, मोटिवेट मोबिलाइज करने के लिए बड़के बुड़के मारना वो ठीक होता है कि अब जो हमें मारेगा हम उसको मारेंगे और ये और वो। अगर तुम आइन को नहीं मानते तो इस आइन को हम भी नहीं मानते, बहुत अच्छी बात है। आइन को तो बाकी कोई नहीं माना आज तक। इस मुल्क के जो आइन का ये कहते हैं ना पार्लियामेंटें और फलाना को, रबिश। जियाउल हक ने जिंदगी में एक सच बोला कि आइन क्या है, चंद चीथड़ों पे मुश्तमिल एक मजमुआ। चूंकि इस आइन में अवाम के जो हुकूक थे वो आज तक आधे भी नसीब नहीं हुए, 1/10 भी नसीब नहीं हुए। अच्छा, नहीं मानते तो ऐसे आइन को तो सच्ची बात है मैं भी नहीं मानता। लेकिन ये जो कि हम ढोल भी लाते हैं और बारात भी, ये मायूब सी बात। माएँ बहनें बेटियां, हमारे पंजाब का हमारा अपना एक कल्चर है कि सांझी होती हैं, तो वो सांझ अपनी जगह पे अगर कायम रहे तो बेहतर है। इसी में बेहतरी है, इसी में भलाई है। तो मारा ये ठीक है कि जो हमको मारेगा हम मारेंगे, हिम्मत है तो मार लो भाई। पाकिस्तान तो है ही ये बुज़कशी का मैदान। पाकिस्तान बुज़कशी का मैदान, ये को आइन कानून फलाना ना। कराची में एक लड़की रोंद के गुजर गई, पूरा खानदान खा गई, सुलह हो गई। क्यों? उन्होंने कहा होगा कि भाई पैसे पूसे वसूल लो अपने मुर्दों के, वरना इस सियादे में वैसे फर्क नहीं। तो ये इस तरह के और बहुत सारे वाकया पेशावर में, सिंध में, इस्लामाबाद में, वो जो नूर मुकद्दम या पता नहीं छोड़े। तो इमरान खान के ये उसने कहा अपना गंडापुर ने कि इमरान खान के सारे केसेस खत्म हो चुके, अगर 1-2 हफ्ते में कानूनी तौर पे इमरान खान रिहा ना हुआ तो हम खुद रिहा करवा लेंगे। अगर गोली चलाई गई तो पहली गोली में खुद खाऊंगा। अल्लाह करे इस पे अमल हो, लेकिन वक्त साबित करेगा कि ये बढ़त थी, इसकी कोई औकात नहीं थी।
اور یاد رکھیں، میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ سقراط کو ان خبیثوں بدبختوں کا نام بھی کوئی نہیں جانتا ہزاروں سال بھی، جنہوں نے سقراط جیسے آدمی کو سزائے موت دی تھی، زہر کا پیالہ، اور وہ جب اس کے ہمدردوں نے، اس کے عاشقوں نے سقراط کو کہا کہ جیل سے ہم آپ کو، لیکن اس نے کہا نہیں، میں نے تو ایک اصولی جنگ لڑی ہے، لیکن میں ریاست کا، اپنی ریاست کا احترام کروں، میں مفرور ہو کے نہیں زندہ رہنا چاہتا، ختم۔ اچھا، تو جہاں تک عمران خان کو بزور گن پوائنٹ پہ رہا کرانے والی بات ہے، تو دیکھتے ہیں اس کا کیا ہوتا ہے۔ یہ مسائل کا حل نہیں ہوتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، نو، گو بائی دا بک۔ مجھے پتہ بھی ہو کہ اس جج نے بدنیتی، بددیانتی کی وجہ سے میرے خلاف فیصلہ دیا، اگر تو میں اس کورٹ میں گیا ہوں تو پھر مجھے اس کی عزت رکھنی چاہیے، جیسے سقراط نے اپنی ریاست کو۔ بہرحال تو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ علی امین گنڈا پور نے اس طرح کی تقریر کر کے عمران خان کے لیے مزید مشکلات پیدا کر دی ہیں، تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ کانسپریسی تھیریز اور پتہ نہیں کیا کیا، کون کس کا ایجنٹ ہے، یہ میں نہیں جانتا، لیکن اس میں کامنٹ نہیں کروں گا۔ بنیادی طور پہ جو بات مجھے علی امین گنڈا پور کی اچھی لگی، وہ جو مریم کے حوالے سے، اتنا تو ہم میں شرم لحاظ، میرا بدترین دشمن بھی ہو، مجھے شدید نفرت ہو اس کی بیٹی میرے سامنے آئے گی تو مجھے اپنی بیٹی اس میں دکھائی دے گی، مارا چھوڑیں، اللہ کرے اس پہ عمل ہو، لیکن وقت ثابت کرے گا کہ یہ بڑک تھی، اس کی کوئی اوقات نہیں تھی۔ اور یاد رکھیں، میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ سقراط کو ان خبیثوں بدبختوں کا نام بھی کوئی نہیں جانتا ہزاروں سال بھی، جنہوں نے سقراط جیسے آدمی کو سزائے موت دی تھی، زہر کا پیالہ، اور وہ جب اس کے ہمدردوں نے، اس کے عاشقوں نے سقراط کو کہا کہ جیل سے ہم آپ کو، لیکن اس نے کہا نہیں، میں نے تو ایک اصولی جنگ لڑی ہے، لیکن میں ریاست کا، اپنی ریاست کا احترام کروں، میں مفرور ہو کے نہیں زندہ رہنا چاہتا، ختم۔ اچھا، تو جہاں تک عمران خان کو بزور گن پوائنٹ پہ رہا کرانے والی بات ہے، تو دیکھتے ہیں اس کا کیا ہوتا ہے۔ یہ مسائل کا حل نہیں ہوتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، نو، گو بائی دا بک۔ مجھے پتہ بھی ہو کہ اس جج نے بدنیتی، بددیانتی کی وجہ سے میرے خلاف فیصلہ دیا، اگر تو میں اس کورٹ میں گیا ہوں تو پھر مجھے اس کی عزت رکھنی چاہیے، جیسے سقراط نے اپنی ریاست کو۔ بہرحال تو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ علی امین گنڈا پور نے اس طرح کی تقریر کر کے عمران خان کے لیے مزید مشکلات پیدا کر دی ہیں، تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ کانسپریسی تھیریز اور پتہ نہیں کیا کیا، کون کس کا ایجنٹ ہے، یہ میں نہیں جانتا، لیکن اس میں کامنٹ نہیں کروں گا۔ بنیادی طور پہ جو بات مجھے علی امین گنڈا پور کی اچھی لگی، وہ جو مریم کے حوالے سے، اتنا تو ہم میں شرم لحاظ، میرا بدترین دشمن بھی ہو، مجھے شدید نفرت ہو اس کی بیٹی میرے سامنے آئے گی تو مجھے اپنی بیٹی اس میں دکھائی دے گی، مارا چھوڑیں۔